जय गुरु जी। संगत जी, गुरु जी का अनंतम अनंतम शुक्राना। गुरु जी के श्री चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। संगत जी, आप देख रहे हैं अमृत वेला गुरु जी का। इस चैनल पर हम संगत के नए और पुराने सत्संग शेयर करते हैं। अगर आप भी अपना सत्संग शेयर करवाना चाहते हैं तो आप हमें डिस्क्रिप्शन में दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर अपना सत्संग सेंड कर सकते हैं। हम आपके सत्संग को संगत में शेयर करेंगे। संगत जी, वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले हर सत्संग की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। संगत जी, आज का जो सत्संग है वो एक आंटी जी का सत्संग है। वो गुरु जी की छोटी सी प्यारी सी बेटी है, बहुत ही प्यारी बेटी है। वो हमेशा सत्संग अपना वो हमारे साथ शेयर करती रहती हैं। आपने कई बार उनके सत्संग सुने भी होंगे और बहुत मोटिवेशनल सत्संग होते हैं उनके। तो आज हम उनका सत्संग शेयर कर रहे हैं। हम आपसे प्रार्थना करते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं कि आप सत्संग में अंत तक बने रहें और गुरु जी की कृपा को प्राप्त करें। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। संगत जी, मैं गुरुपा की बेटी वापस एक बहुत प्यारा सा मैसेज मॉर्निंग में लेके आई हूँ। गुरुपा ने मुझे अभी थोड़ी देर पहले इतना प्यारा सा मैसेज दिया कि पुत्र हुण खुश हो जा, आज तो लेके तेरी जिंदगी विच सब कुछ सही होगा, ये मेरा वादा है। मेरी तरह पता नहीं ना जाने कितनी संगत के लिए ये मैसेज था। और सिर्फ संगत जी, गुरुपा से नहीं, यूनिवर्स से भी ये मैसेज आया है और नीम करौली बाबा जी से भी ये मैसेज आया है कि राम राम लिख, राम नाम का जाप कर, बाकी सब कुछ मेरे पे छोड़ दे, मैं आज से तेरी ज़िंदगी में सब कुछ सही करूँगा। और जैसे कि मैंने कल कहा था कि गुरुपा ने भी प्रॉमिस की है कि आने वाली 7 तारीख बहुत लकी होगी उनके बर्थडे से पहले पहले। न जाने हमारे कितने कोई रुके हुए जो काम थे वो सब मेरे गुरुपा बनाएंगे। हम सब पे उनकी कृपा बनी रहेगी और हम सब खुश होंगे। हमें बस सिर्फ उनका मंत्र जाप करना है, बिना स्वार्थ, बिना कोई चीज़। हमने नीवा होके रहना है। हमने किसी चीज़ का घमंड नहीं करना कि मेरे पास ईश्वर है, मेरे पास मेरे गुरु है। बिल्कुल नहीं, गुरुपा को ये सारी चीज़ें बिल्कुल पसंद नहीं। अगर गुरुपा मेरे अंदर भी ये सारी चीज़ें आ रही है या कुछ भी है, या मेरे अंदर कोई नेगेटिव एनर्जी है, मुझे मदद कीजिए ताकि मैं उसको ओवरकम कर पाऊँ और मैं अच्छी रास्ते पे चलूँ। गुरुपा हमेशा मुझे सही रास्ते पे चलाइए, सही चीज़ें समझाइए और मुझे हमेशा नीवा रखिए। मैं एक ही चीज़, एक ही अरदास करती हूँ और इसी के साथ मैं अपना शुक्राना सत्संग यहीं पे विराम करूँगी। जल्दी गुरुपा की एक नई ब्लेसिंग्स के साथ और गुड न्यूज़ के साथ आऊँगी। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी संगत जी। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। संगत जी, गुरु जी ने बहुत एक प्यारा सा मैसेज भेजा है। एक मैसेज उन्होंने ये भेजा है कि पुत्र, तो अपना जल प्रसाद पी और अपनी मिट्टी के मटके में भी घर में डाला कर, ताकि ये अमृत तू भी खुद भी पिए और अपने परिवार को भी पिलाए। शुक्राना, अनंतम अनंतम बार शुक्राना मेरे मालिक। और सच्ची संगत जी, जल प्रसाद में इतनी ताकत है। आप जब मंत्र जाप करके वो जल प्रसाद ग्रहण करते हो तब इतना ज़्यादा पॉजिटिविटी आपको मिलती है। आपकी सारी डिप्रेशन, सारी बीमारी, सारी नेगेटिविटी सब कुछ चला जाता है। वो आपके सारे कष्ट अंदर से काटते हैं, सबकी हेल्थ अच्छी करते हैं, आपको स्ट्रेंथ देते हैं। तो संगत जी, गुरु जी का जल प्रसाद ज़रूर पीजिएगा। और गुरु जी ने एक और मैसेज भेजा है कि पुत्र, तुझे आज जो मांगना है वो मांग ले, मैं तुझे सब कुछ दूंगा, पर उससे पहले तुझे शुक्राना करना है और तुझे मेरी ब्लेसिंग शेयर करनी है। अनंतम अनंतम बार शुक्राना, बहुत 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 लख लख करोड़ करोड़ बार शुक्राना मेरे मालिक, मेरे गुरुपा। मैं आपका जितना शुक्राना करूं उतना कम है। मुझे कुछ नहीं चाहिए, आपको तो पता ही है मुझे क्या देना है और क्या नहीं देना। और जिस संगत को जो कुछ मांगना है वो बिल्कुल गुरु जी से मांगिए। गुरुपा आपको सब कुछ देंगे। बस एक चीज़ याद रखना, गुरुपा को हमसे सिर्फ मंत्र जाप, अच्छाई और यही चीज़ें चाहिए होती है। वो हमसे रिटर्न में कुछ नहीं मांगते। कभी ये नहीं कहते कि मेरा भक्त अगर मुझसे ये मांगेगा तो मैं उससे ये कहूँगी। वो हमारी कोई
کٹھن وہ بھی نہیں لیتے، یا ہمیں کوئی مطلب ایسا ٹاسک بھی نہیں دیتے کہ تم یہ کمپلیٹ کرو گے اسی کے بعد تمہیں ملے گا. جو باقی ساری چیزیں ہیں وہ تو نیتی کی چیزیں ہے، وہ تو مطلب جو ہے انہیں پاس کرنا ہی ہوتا ہے، وہ ایک دنیا کی سائیکل ہے، وہ تو سب کو جانا ہوتا ہے. بٹ اگر آپ کچھ مانگتے ہو تو ہمارے گروپا کبھی منع نہیں کرتے. تو سنگت جی جو بھی مانگنا چاہتے ہو مانگ لیجئے، گروپا کا میسج ہے، اور زیادہ سے زیادہ سنگت کو یہ چیز شیئر کیجئے تاکہ ہر سنگت تک ان کی بلیسنگز جائے. اور ہمیں نہیں پتہ ہوتا کہ ہمارے روپ میں ہمارے تھرو پتہ نہیں ہم کتنی سنگتوں تک وہ چیزیں پہنچاتے ہو جن کی وہ سچ میں بے صبری سے انتظار کرتے ہیں. جے گرو جی، شکرانہ گرو جی. اوم نمः شیوائے. شیو جی سدا سہائے. اوم نمः شیوائے. گرو جی سدا سہائے. اور سنگت جی میں ایک اور چیز بتانا چاہتی ہوں، سوری میں بتانا بھول گئی. میں نے صبح گرو جی کو بولا تھا آج، کیونکہ ہمیشہ ہمارا کبھی کبھی کام بنتے بنتے اٹک جاتا ہے. تو گروپا مجھے ہمیشہ ایک چیز بولتے ہیں کہ پتر کوئی بھی کام ہونے سے پہلے رندورا نہیں پیٹتے. کچھ کچھ چیزیں ہمیشہ ہمارے تک رہنی چاہیے، چاہے وہ تمہارا پریوار ہو، چاہے وہ کوئی بھی ہو. سنگت جی یہ بھی ایک گروپا کی بہت بڑی بلیسنگز ہے اور میسج ہے جو ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ہم خوش ہو کے لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے لگ جاتے ہیں. بٹ وہ چیز ہمیں نہیں کرنی ہوتی، کیونکہ ہمیں اس انسان کا بھی نہیں پتہ ہوتا، اور ہمارے الگ الگ آجو بازو جو ہمارے وائبریشنز ہوتے، سراؤنڈنگز ہوتی ہے، ہمیں وہ بھی نہیں پتہ ہوتی. کون ہمیں سن رہا ہے، کیسی وائبریشن ہے، کس وائبریشن میں ہم بیٹھے ہیں، ہمیں کچھ پتہ نہیں ہوتا. تو سنگت جی نہ بتائے وہ چیز اچھی ہے. اور جب آپ کے کام میں کوئی رکاوٹ آتی ہے یا کچھ بھی ہوتا ہے، آپ کو کوئی اور چیز کرنے کی ضرورت نہیں ہے. دل سے گروپا کو یاد کیجئے، دل سے رام نام کا جاپ کیجئے، دل سے واحے گرو کا نام لیجئے اور ان پہ چیز سونپیے. میں نے ایک چیز وہی سونپی تھی، اور وہی چیز میں سچ میں ایک بہت بڑا میریکل ہوتا ہے کہ میرا ایک کمپنی میں میری سینئر ہے اور میرا باس ہے، وہ مجھ سے اتنا زیادہ روڈ ہو رہا تھا اتنے دنوں سے کہ مطلب بات بات پہ مجھے سنا رہا تھا، ساری چیزیں ہو رہی تھی. پر گروپا کو آج میں بولی تھی، میں روز بولتے وقت گھر سے نکلتے وقت بولتی ہوں کہ گروپا آج آپ میرے ساتھ چلو گے، آپ میرے سے کام کرواؤ گے، ساری چیزیں آپ کرواؤ گے. اور کتنے دن پہلے بھی ممی سے یہی بات کر رہی تھی کہ مما ایسا ہو رہا ہے، ممی بول رہے تھے تو کچھ مت کر، تو بس ان کو کہہ دے، وہ سب کچھ دیکھ لیں گے، سب کچھ سنبھال لیں گے. اور سچ میں آج میں نے نکلتے وقت پھر ایک بار بولا گروپا کہ میری ساری چیزیں آپ کرو گے، سب کچھ آپ کرو گے، اور پلیز ان کو میرے سے تھوڑا دور رکھے. کیونکہ ہمارے پاس لوگوں کے دماغ کی چابی نہیں ہے، بٹ ہمارے گروپا کے پاس ضرور ہے. تو میں نے یہی چیز ارداس کی تھی، اور وہ آج مجھے اتنے اچھے سے بول کے گیا، وہ میرے ماتھے پہ ہاتھ رکھ کے مجھے بلیسنگز دے کے گیا ہے کہ اٹس اوکے، تو ٹینشن نہ لے، ساری چیزیں ہو جو بھی، تو بس کام کر، تو میٹنگ نکال. اور میں نے یہی بولا تو وہ میں بس بول کے گئی تھی، اور میں بالکل شوق ہو گئی کہ ابھی 3-4 دنوں سے تو یہ بس میرے سے مطلب روڈ بات کر رہے ہوتے ہیں، میرے پہ بھڑک رہے ہوتے ہیں، ان کو بس کچھ نہ کچھ میرے میں غلطی دکھ رہی ہوتی ہے. بٹ آج دیکھو سنگت جی، مطلب وہ میرے گروپا ہی تھے، ان کے ہی تھرو میرے گروپا مجھے آج بلیسنگز دے کے گئے کہ بیٹا ٹھیک ہے، ٹینشن نہیں لینی، بس کام کرنا ہے، اس مہینے تیرا کام ہو جائے گا. اور یہی بات میرے باس نے بھی بولی، پر میرے باس نے تھوڑے الگ وے میں بولی. اور گروپا تو مجھے ویسے ہی کہہ رہے ہیں، ہم سب کے لیے یہ بلیسنگ ہے کہ اس مہینے پہلے ہمارا کام ہو جائے گا، اور 7 تاریخ سے پہلے تو پتہ نہیں ہم نے کتنا بڑا سرپرائز دیں گے گروپا. سو اننتم اننتم بار شکرانہ میرے گروپا، میرے مالک، شکرانہ میرے گروپا آج ان کی طرف سے مجھے بلیسنگز دینے کے لیے اور مجھے اتنی اچھی ہیپینس دینے کے لیے. بہت بہت شکرانہ، اننتم اننتم بار شکرانہ. جے گرو جی، شکرانہ گرو جی.